अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं, ठीक हैं। दिन काफ़ी ज़ाहिर है, हर गुज़रते दिन के साथ पाकिस्तान की सियासत में जो कुछ हो रहा है तो आपको नज़र आ रहा है, लेकिन जो सूरत हाल बड़ी मज़े की और दिलचस्प है ना, वो ये है कि टक्कर के जो लोग हैं ना, वो आपस में लड़ झगड़ रहे हैं। अगर देखा जाए तो कुछ चीज़ें तो हमारे सामने आ रही हैं और कुछ जो है वो मज़ीद आने दिनों में आ जाएंगी। तहरीकें जो थी ना, जेल भरने वाली तहरीक, वो तो बड़ी बुरी तरह से नाकाम हुई है। उस पे तो मेरे ख्याल में तो कोई दूसरी राय नहीं है कि इमरान खान साहब के पिछले तमाम ऐसे प्रोजेक्ट जिनमें वो, मैं तो उसको मुल्क दुश्मन सरगर्मियां कहूंगा, वो जो भी शुरू करते थे वो बुरी तरह नाकाम होती थी। जाहिर है, जब आपकी नीयत ही मुल्क को नुकसान पहुंचाने की हो तो फिर कैसे कामयाब हो सकती हैं। जेल भरो तहरीक नाकाम हुई, कहानियां सामने आ रही हैं, वो बहुत मजेदार हैं। शाह महमूद कुरैशी तो पहले दिन से ही ये कहना शुरू हो गए थे। वो तो CCPO के ऑफिस में चाय पीने जा रहे थे, लेकिन उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आजम स्वाति ने भी कहना शुरू कर दिया कि मैं तो लाहौर माल रोड पर शाह महमूद कुरैशी से मिलने गया था, तो मुझे भी जबरदस्ती गिरफ्तार कर लिया। जबकि जब इनको अलग अलग जेलों में रखा गया तो इस पर इन लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया, जिस पर एक दिलचस्प चीज सामने आई। निगरान हुकूमत पंजाब के वज़ीर इत्तलात आमिर मीर ने इंकशाफ किया है कि पहली ही रात को कोट लखपत जेल में शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, आजम स्वाति के बीच में झगड़ा हुआ, जिसकी वजह से उन्हें अलहदा बंद करना पड़ा है। आप ये क्लिप सुन लें और उसके बाद फिर इस पे बात करते हैं। महमूद कुरैशी साहब की बल्कि शिकायत भी हैं इस हवाले से, उनकी शायद इनकी तबीयत। आपस में शिकायत हैं। प्रॉब्लम ये है कि जब ये पहली रात ये गिरफ्तार हुए हैं और इन्हें कोट लखपत जेल में रखा गया है, तो ये शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और आजम सवाती आपस में इनका आर्गूमेंट हो गया था। ये झगड़ पड़े थे, एक दूसरे पर डाल रहे थे कि तुम्हारी वजह से मैं पकड़ा गया। सवाती साहब ने ये पहले रोज ही इस तरह की गुफ्तगू शुरू कर दी थी, जो अब जाके सामने आई है। तो इनका आपस का ये इख्तलाफ था, जिसकी वजह से इनको अलग अलग जेलों में भेजा गया ताकि आपस में मजीद झगड़ा न करें और कोई ऐसा नुकसान न हो जिसकी जिम्मेदारी हम पे आ जाए। ओहो, तो आप ये कह रहे हैं कि बकायदा इन तीन के बीच में असद उमर, आजम स्वाति और शाह महमूद में झगड़ा हुआ, जिसकी वजह से सर्दी हुई, काफी इनके आपस में आर्गूमेंट हुआ। क्योंकि शाह महमूद साहब जो थे, उनका तो स्टेटमेंट पहले रोज आ गया था कि मैं तो चाय पीने के लिए जा रहा था CCPO ऑफिस, तो मुझे धर लिया। अब आजम सवाती साहब का भी सामने आ गया, तो असद उमर साहब का भी स्टांस आ जाए। जी, अब ये जो मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन के, वो ये कह रहे हैं कि हमें इनको अलहदा क्यों करना पड़ा। इसलिए अलहदा करना पड़ा कि पहले दिन शाह महमूद कुरैशी, आजम स्वाति और असद उमर में ठीक ठाक किस्म का जेल में झगड़ा हुआ। तो ये बहुत जरूरी था कि इनको अलहदा अलहदा किया जाए, क्योंकि अगर इनको इकट्ठा रखा जाता तो फिर मसला हो सकता था। ये आपस में कोई दूसरे को नुकसान पहुंचा सकते थे और तमाशा इनका ही बनना था। लेकिन हुकूमत ने तो फिर भी, अगर देखा जाए तो इनके हक में ये बात की है, या इनको इनके फेवर में ये चीज की है कि इनको अलहदा कर दिया है, ताकि जो इनके बीच होने वाला तमाशा है वो जेल में रहे, जेल से बाहर ना पहुंचे, ताकि इनकी जग हसाई मजबूत ना हो। लेकिन मेरे ख्याल में बेहतर ये था कि वहां पे CCTV वीडियो कैमरे लगाने चाहिए थे, जब ये लड़ झगड़ रहे थे, एक दूसरे को गालियां निकाल रहे थे। खास तौर पर जब इमरान खान साहब को बुरा भला कह रहे थे कि खुद नवाब साहब का बेटा जो है वो अपने घर पे आराम से बैठा है और कुर्बानी देने के लिए हमें आगे कर दिया, और खुद ये बहाना बनाया हुआ है कि देखें जी, मेरी टांग में है। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर इनको 2-2 महीने जेल में रख लिया है ना, जैसे कि 1-1 महीने के लिए तो इनको रख लिया है ना, अब शाह महमूद कुरैशी साहब जब 1 महीने के बाद, आजम स्वाति साहब या असद उमर साहब महीने के बाद आएंगे ना, तो ये इमरान खान साहब के खिलाफ सबसे ज्यादा बोलेंगे। ये सुनाएंगे कहानी कि इमरान खान की टांग पर जख्म कितना गहरा है, इसको गोलियां कितनी लगी हैं और इसने रंगबाजी कितनी की है। जाहिर है, जब आप किसी को जेल में डाल देंगे तो उसके बाद फिर वो आपके बारे में किस्से कहानियां तो वो बताएगा जो सच होगा, जो किसी वजह से वो अब इस खामोश है, नहीं बता सकते या नहीं बताई। लेकिन जब वो जेल से आएंगे तो फिर वो किस्से कहानियां तो बताएंगे ना कि इमरान खान की गोलियां कितनी लगी और ये किस किस्म का रंगबाजी और ड्रामा कर रहा है। तो टक्कर के लोगों की जो लड़ाई है ना, वो अब बस अपने आप से है, या टक्कर के लोगों की लड़ाई अब जिनसे टक्कर लेनी थी उनसे तो नहीं है, लेकिन अब ये टक्कर की लड़ाई जो है ये इमरान खान के खिलाफ जरूर शुरू होगी है। और ये टक्कर के लोग इमरान खान को बड़ी आने वाले दिनों में सख्त टक्कर देने वाले हैं, और इस बात का इमरान खान को पता है।
کہ ظاہر ہے عمران خان جو کر رہا ہے اس کو بھگتنا پڑے گا۔ اچھا دوسری طرف ٹکر کے لوگ جس کا نعرہ تھا گیلا تیتر عمران ریاض تھا، وہ بھی آج کل مسلسل ہر گلی کی نکڑ پر ذلیل و خوار ہو رہا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میں جب ذلیل ہوتا ہوں، جب میرے ذلیل ہونے کی ویڈیو وائرل ہوتی ہے تو میں پیسہ کماتا ہوں۔ یہ واحد بندہ ہے جو اپنی بے عزتی پر، اپنی انسلٹ پر، اپنے گرفتار ہونے پر، اپنے چھتر کھانے پر، وہ چھتر کھاتی ہوئی ویڈیو، چپیڑے کھاتی ہوئی ویڈیو بیچ کر پیسے کماتا ہے اور اس پر خوش ہوتا ہے۔ اور اس کی غلط فہمی ہے کہ لوگ اس کے ان حرکات کو جو پسند کرتے ہیں، اب تو لوگوں کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ عمران ریاض ایسا کیوں کرتا ہے۔ اچھا جی، کیونکہ اس کا موٹیو سیاسی ہے اس لیے ایسے شو بازی کرتا رہتا ہے۔ موصوف کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ مبینہ طور پر موصوف اپنی ٹیم کے ساتھ بغیر ٹکٹ کے لاہور میں پی ایس ایل کا میچ دیکھنے چلے گئے اور سستی شہرت کے لیے ارشد شریف کا ماسک بھی پہن لیا۔ پہلی بات تو ان کے بارے میں مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جب یہ قذافی اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کے لیے گئے ہیں، ان کے ساتھ جو ان کی ٹیم تھی، ظاہر ہے ان کے ساتھ ان کے جو گنڈے بدماش نے بھرتی کیے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں کو ایسے لوگ مل جاتے ہیں کیونکہ ظاہر ہے ان کے ساتھ مل کے آپ کو روٹی ملے گی، کپڑا ملے گا، ساتھ میں کچھ چار آنے ملیں گے، اور اوپر سے یہ جس طرح اپنے گن مین اور جس طرح چیزیں ساتھ میں لے کے گھومتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ تو وہ دوسرا جو یہ وہ گدھ ہے جو مردار کا گوشت کھاتے ہیں، جو مرے ہوئے انسان کا گوشت کھاتے ہیں، اور یہ گدھ جو ہے یہ مسلسل نوچ کر ارشد شریف کا گوشت کھا رہا ہے۔ کبھی اس کے نام پر کسی جا کے محفل میں قصے کہانیاں سناتا ہے، تو کبھی اسٹیڈیم میں اس کے چہرے کے ماسک بنوا کر، اب اندازہ کریں کہ کیسی پلاننگ سے چیزیں چل رہی ہیں۔ ظاہر ہے اب یہ اس سے پہلے تو ہم نے ارشد شریف کا ماسک نہیں دیکھا تھا، لیکن آج ہم نے دیکھا تو کوئی 2 4 10 دن کی پلاننگ ہوگی نا کہ جب لاہور کے میچ میں جائیں گے تو یہ ماسک پہن کر جائیں گے۔ اگر آپ مطلب دنیا کو نہ دکھانا چاہتے تو ماسک جیب میں ڈالتے، اندر چلے جاتے، ٹکٹیں لی ہوتی، آرام سے سکون سے جا کے اندر ماسک پہن کے میچ دیکھ لیتے۔ لیکن کیونکہ مقصد صرف یہ تھا وائرل ہونا، پیسے کمانا، اپنے آپ کو متنازع کرنا تاکہ لوگ دیکھیں، لوگ سنیں، بعد میں وی لوگ میں عمران ریاض بتائے گا کہ اسٹیڈیم میں ہوا کیا، ہمیں کس لیے روکا گیا، ارشد شریف کے ماسک کے ڈر گئے۔ ارشد شریف بیچارہ جو اب اس دنیا میں نہیں رہا، اس سے کوئی جب نہیں ڈرا تو اب اس کے ماسک سے کسی نے کیا ڈرنا ہے؟ بجائے کہ کوئی یہ بڑا تگڑا وکیل کرے، بجائے کہ ان کے گھر والوں کے ساتھ کھڑا ہو، لیکن یہ صرف اور صرف اپنی یہ جو اسے کہتے ہیں نا کہ ایک مبینہ طور پر جو رنگ بازی اور ڈرامہ کرتا ہے، اس کے لیے یہ سب کچھ کرتا ہے تاکہ میرا پروگرام بکتا رہے۔ پولیس نے پہچان لیا ماسک اتروانا تھا تو انہوں نے کہا کہ بس وہ تو آیا ہی ڈرامہ کرنے تھا، وہ سب پولیس کے ہاتھوں پڑ گئے، گلے پڑ گئے۔ پھر پولیس نے پوری ٹیم کی خوب دھلائی کی، پولیس سے مار خوب کھانے کے بعد ٹویٹر پر شور کر دیا کہ ارشد شریف ترسیر سے حکومت ڈر گئی ہے۔ یہ لیول ہے ان کی ٹکر کے لوگ ہونوں کا۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ اداروں کو بدنام کرنے کا ہر طریقہ جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن یہ والا جو طریقہ تھا یہ بھی گلے پڑ گیا۔ خبر ہے کہ پولیس والوں کے گلے پڑنے پر پردہ درد ہو رہا تھا اور اس کیس میں بھی جوتے پڑنے کا پورا امکان ہے۔ ہونا چاہیے جی، یہ نہیں ہو سکتا کہ اسٹیٹ کے اندر ایک اسٹیٹ بن جائے۔ اب ایک اینکر جو کسی ٹی وی پر پروگرام کرتا تھا، جو اس سے پہلے ایک رپورٹر تھا، جو اس سے پہلے 0-0 تھا، اب وہ مطلب کہ حکومت کو ٹکر دینے کے لیے فرض کیا جائے کہ وہ اب پولیس کے گلے پڑ جانا، مطلب آپ پولیس یا قانون سے بالاتر نہیں ہو سکتے بھائی، کیسے ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے، کسی صورت میں نہیں ہو سکتے۔ اس ملک کا جو اب وزیر داخلہ ہے، اس نے پولیس نے جب اس کو گرفتار کیا تو وہ کسی کے گلے نہیں پڑا تھا، لیکن آپ کی کیا اوقات ہے کہ آپ کا دل جب دل کرے، جس کے دل کرے آپ وہ گلے پڑ جائے اس کے؟ ایسا نہیں ہو سکتا جی۔ اچھا جی، ایک اور بڑی خبر آپ سے شیئر کروں۔ خبریں آ رہی ہیں کہ عدلیہ کی جانب سے لچک دکھائی گئی ہے، مزاحمت اپنی حدود میں جانے کا پیغام دیا گیا۔ گل بخاری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، وہ پڑھ کر بتاتا ہوں میں آپ کو تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے۔ لکھا ہے جی اس ٹویٹ کو آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے کہ مطلب اس میں جو چیزیں بتائی جا رہی ہیں وہ تو بڑی خطرناک ہے۔ جو گل بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جی اب عدالت عظمیٰ معافیا مانگ رہی ہے، مزید آگے نہ جائیں، ہم فل کورٹ بغیر اعجاز الحسن اور مظاہر نقوی کے بنا دیتے ہیں، فیصلہ بھی نہیں کریں گے، سیاسی حکومت اور الیکشن کمیشن پر تاریخ چھوڑ دیں گے، پنجاب اور کے پی کے میں اسمبلیاں بھی بحال کر دیتے ہیں، جس نے حکومت بنانی ہے بنا لے، مگر ہمیں مزید کچھ نہ کہا جائے۔ بڑی بات ہے جی، یہ تو کمال نہیں ہو گیا کہ ہمیں مزید کچھ نہ کہا جائے۔ ایسی خبریں آ رہی ہیں، لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا حکومت کو یہ یہیں پر چھوڑ دینا چاہیے کہ اگر حکومت کو کہتے ہیں جی کہ ٹھیک ہے بھی آپ اپنے اپنے معاملات، تو پھر تو بڑا غلط ہو جائے گا کہ اگر موقع کی مناسبت دیکھتے ہوئے عدالت جھک رہی ہے تو آپ ان کو مطلب اس کو یہیں چھوڑ دیں تو بڑا مشکل ہوگا۔ ان کو ڈیل نہیں دینی چاہیے، بلکہ ان کو ڈھیل نہیں دینی چاہیے۔
बल्कि इस बार पूरा इनका इलाज होना चाहिए, काली भेड़ों का निकाल कर ही दम लेना चाहिए अदलिया से। खास तौर पर नून लीग को खुद भी डील नहीं करनी चाहिए, पूरा नंगा करना चाहिए। जो लोग इंसाफ के निज़ाम को नकब लगा रहे हैं उन्हें निकालना चाहिए और ये सिलसिला रुकना चाहिए। मरियम के बाद बिलावल ने भी अदलिया की खूब बैंड बजाई है। बिलावल ने कहा कि मैं खुद असेंबली में कानून लेकर आऊंगा, नैब कानून अदलिया पर लागू किया जाएगा, अदलिया का भी नैब हिस्साब करेगी। ये बहुत बड़ी बात है, बिलावल ने ये बहुत बड़ी बात कर दी। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर मुल्क से मुकद्दस गाय का तस्वर खत्म हो जाएगा। मैं समझता हूं कि मुल्क की नौजवान क़यादत इस वक्त अगर देखा जाए तो दुरुस्त दगड़ पर चढ़ पड़ी है, जो कि इंशाल्लाह इनकलाब आएगा। ये बिलावल मरियम नवाज ने जिस तरह उस दिन अदलिया में बैठे हुए लोगों पर तनकीद की, साबका और मौजूदा इवन, मेरे ख्याल में ये एक बड़ा बहादुरी का काम था। और उनको देखकर, मरियम को देखकर बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये जो बात कही है कि वो कानून लेके आएंगे कि अदलिया में करप्शन करने वाले जो लोग होंगे, जाहिर है वो जज साहबानी होंगे और कौन होगा, उनका एहतसाब भी नैब करेगी, नैब उनका पीछा करेगी, नैब तफ्तीश करेगी, नैब उनकी करेगी। तो ये एक बहुत बड़ा इनकलाब होगा। बल्कि अगर नैब को इस लेवल का लेके आना है तो फिर मुल्क के हर अदारे का इनकलाब, जो अपना एहतसाब खुद करते हैं, वो इख्तियार उनसे लेना चाहिए और उनका एहतसाब भी नैब करे। तो फिर पता लगेगा कि नैब का एहतसाब जो है वो कितना शदीद होता है जब वो सिर्फ सियासतदानों पर करते हैं। और इसको सियासतदानों तक नहीं रखना चाहिए, इसका दायरा कार फैला देना चाहिए। मेरे ख्याल में ये बड़ी अच्छी बात है। बट एनी हाउ जी, दोस्तों, ये कुछ खबरें थी इस वक्त तक कि मैंने कहा आपसे शेयर करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें, अल्लाह ताला की जात आपको जिंदगी दे, सेहत दे। इंशाल्लाह आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़ दोस्तों।